बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला टीवी न्यूज़ चैनल। सबसे पहले हस्बे रवायत आपसे एक गुजारिश के जो नए देखने वाले हमारे दोस्त हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि नई आने वाली जो वीडियोज़ हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सके। और अगर ये वीडियो हमारी आपको अच्छी लगे तो लाइक के बटन को दबा दें और शेयर कर दें ताकि दूसरों तक भी हमारी वीडियो पहुँच सके। इलेक्शन मुहिम का जो है वो शुरू हो चुकी है, माहौल इलेक्शन का बन चुका है। इस सर्द तरीन मौसम के अंदर सियासत की गर्मा गर्मी जो है वो बढ़ रही है और ज़ाहिर है कि कुछ जैसे जैसे दिन गुजरते जाएंगे सियासी माहौल जो है उसके अंदर गर्मी भी बढ़ती चली जाएगी। 8 फरवरी को ज़ाहिर है इलेक्शन हो रहे हैं और अब इसमें कोई अबहाम नहीं रहा। इलेक्शन होंगे तो इंशाल्लाह ज़ाहिर है कोई ना कोई हुकूमत भी बनेगी, लेकिन एक $1 मिलियन क्वेश्चन ये है कि जो आने वाली हुकूमत है जो बन रही है इन इलेक्शंस के बाद वो हुकूमत कैसी होगी, ये $1 मिलियन क्वेश्चन है। इस हवाले से पहली बात तो ये है कि अभी इलेक्शन कैंपेन पूरी तरह से शुरू नहीं हुई, लेकिन हमारे अरबाब इख्तियार जो हैं वो आप ये समझें कि गुनाह बेलज़्ज़त की जितनी भी इक़साम हैं इनका इर्तिकाब करने का उन्होंने तहैया कर रखा है। मैंने पहले भी एक वीडियो में कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई को मासूम कह के अपना विजन बता दिया, अपना ज़हन बता दिया कि उनका वर्जन क्या है, लेकिन फिर भी बल्ले के निशान को जो है ले लिया गया। उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से पेशावर हाई कोर्ट ने दे दिया। ओके, शाह महमूद कुरैशी को साइफर केस में जमानत मिली, 3 MPO के तहत उन्हें 15 रोज़ के लिए नज़रबंद कर दिया गया। ठीक है जी। अच्छा, उस पर फिर आरफ अलवी साहब ने ख़त भी लिखा। ये जितने इक़दाम हैं, फिर किसी से कागजात छीने जा रहे हैं, किसी की जनाबे वाला बिला वजह वो बन रही हैं फिल्में, ये हो गया। तो ये जितने इक़दाम हैं ये इलेक्शन कैंपेन को जो है मुतनाज़ा बना रहे हैं। ये जो मुतनाज़ा बनाने का अमल है, आप ये देखें कि ये जिस तरह मैंने कहा ना कि गवर्नमेंट साइड के ऊपर तो गुनाह बेलज़्ज़त है और गवर्नमेंट साइड के ऊपर भी, और तहरीक-ए-इंसाफ की जो मुखालिफ सियासी जमातें हैं, ख़ास तौर के ऊपर मैं नवाज़ लीग की बात करूँगा, उनके लिए भी ये गुनाह बेलज़्ज़त है। क्यों कि ये सारे गुनाह तो उनके खाते में जा रहे हैं। अब कल को अगर तहरीक-ए-इंसाफ इलेक्शन के अंदर हार जाती है तो वो उसके पास तो बड़ा प्यारा वर्जन है कि जनाब हमारे साथ वही ज़्यादती थी, हमें तो पहले ही पता था, हमने इलेक्शन से पहले ही वाविला कर लिया था। तो ये जितने गुनाह बेलज़्ज़त हैं ये तहरीक-ए-इंसाफ के लिए आप यकीन करें कि जिसे कहते हैं ना कि उन्हें नई ज़िंदगी दे रहे हैं, उनके लिए एक बहुत ज़्यादा ताकत का जो है वो बायस बन रहे हैं। अच्छा, एक चीज़ और हो रही है कि अब नए आने वाली हुकूमतों के ऊपर चूँकि बात हो रही है तो वो जमातें कि जो 2/3 अक्सरियत हासिल करने के दावे कर रही थी ना, अब वो भी इस बात पे आ गई हैं कि जनाबे वाला मखलूक हुकूमत बनेगी, कोई एक जमात जो है वो सादा अक्सरियत हासिल नहीं कर पाएगी। उसकी वजह यह है कि अवाम, ज़ाहिर है कि अवाम भी देख रही हैं कि हालात क्या हैं, किसी के लिए भी जो है वो सादा अक्सरियत हासिल करना जो है वो भी मुमकिन नहीं रहा। और इस हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो ज़्यादा क्लैरिटी के साथ बात करती है। आसिफ अली ज़रदारी साहब का जब इंटरव्यू आया तो उन्होंने कहा जी मखलूक हुकूमत बनेगी, इत्तेहादी हुकूमत बनेगी और कोई एक गवर्नमेंट जो है वो नहीं बना सकती हुकूमत, और ना ही कोई एक जमात जो है वो जो पाकिस्तान को जितने मसाइल का सामना कर रहा है एक जमात उन्हें हल कर सकती है। लिहाजा एक पूरे का पूरा जो है वो पाकिस्तान की जो सियासी जमातें हैं, जिससे पहले भी कहा था कि मिसाके मईशत भी होगा तो वो उसी सूरत होगा जब इत्तेहादी जमातें होंगी या गवर्नमेंट को सपोर्ट कर रही होंगी। सेकंड ये है कि नई गवर्नमेंट जिसे बनना है, एक चीज़ याद रखें कि नई हुकूमत जो है वो कुछ 16 माह की PDM की हुकूमत नहीं है कि जहाँ पर जितने आपके इत्तेहादी थे ना वो सब अच्छे बच्चे बन के जो जितनी उनको तनख्वाह मिल रही थी उसी तनख्वाह के ऊपर वो हंसी खुशी काम कर रहे थे। क्यों कि आधी असम्बली तो वैसे ही टूट चुकी थी, रिज़ाइन कर जो तहरीक-ए-इंसाफ ने कर दिया हुआ था। अब बाकी जो आधी असम्बली बची हुई थी अगर उसमें से भी कुछ रिज़ाइन कर देते या इधर उधर हो जाते तो उस असम्बली का तो एतबार बिल्कुल ही ख़त्म हो जाना था। लिहाजा जो एम्पायर थे ना, जिसे हेडमास्टर कह लें या एम्पायर कह लें, तो उन्होंने सबको अच्छे बच्चे बना के रखा हुआ था कि भाईजान जितनी तनख्वाह पे आप काम कर रहे हैं उसी पे करें, मज़ीद के लिए आपने गंद नहीं डालना। तो ये 16 माह की हुकूमत थी, लेकिन आने वाली जो गवर्नमेंट है वो ज़ाहिर है 5 साल के लिए होगी। तो 5 साल के अंदर जो इत्तेहादी जमातें हैं उन्होंने वही कुछ करना है जो गुज़श्ता 75 साल से वो करती हुई आ रही हैं। को पाकिस्तान के अंदर ऐसा नहीं हुआ कि सब अच्छा हो गया या सबको जो है ना वो नेक पाक बन गए। उन्होंने वही करना है कि जो वो करती हुई आ रही हैं। और इस
دور کے اندر جب وہ اپنے مطالبات رکھیں گی، بلیک میل کریں گی، تو جو بھی گورنمنٹ ہوگی اس کا کیا حال ہوگا۔ سیکنڈلی میں ایک چیز آپ کو بتاؤں کہ 16 ماہ کے اندر جس طرح سخت معاشی فیصلے کیے گئے ہیں، تو اکانومی کے میدان کے اندر ابھی تک کوئی پاکستان کی اکانومی اپنے پاؤں پہ کھڑی نہیں ہو سکی پورے طریقے سے، تو اسے مزید سخت فیصلوں کی، بلکہ شاید جو اب تک سخت فیصلے ہوئے ہیں اس سے بھی سخت فیصلوں کی ضرورت ہے، اور اس کا میری بات کی تائید اس سے ہوگی کہ ہر مہینے ابھی بھی 2 روپیہ، 3 روپے، 4 روپے، 5 روپے بجلی کے جو ہے نا وہ نرخ بڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو جب سخت معاشی فیصلے کیے جائیں گے تو اس کے بعد اس حکومت کی مقبولیت عوام کے اندر کیا رہے گی۔ ایک سیکنڈلی آپ یہ چیز دیکھیں کہ جو ہارنے والی جماعت ہے، ظاہر ہے کہ ایک جو چیز نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف تو شاید گورنمنٹ نہ بنا سکے، ٹھیک ہے، لیکن اس کے مخالف جو سیاسی جماعتیں حکومت بنائیں گی تو تحریک انصاف کو حکومت کرنی آتی ہے یا نہیں آتی، لیکن ایک بات طے ہے کہ اسے حزب اختلاف کا کردار وہ بڑی خوبی سے نبھاتی ہے۔ تو حزب اختلاف میں رہتے ہوئے وہ کوئی ایسی خامی نظر انداز نہیں کرے گی جسے وہ ہائی لائٹ نہ کر سکے، بلکہ وہ تو آپ کی خوبیاں جو ہوں گی اسے بھی خامیاں بنا کر جو ہے نا ہائی لائٹ کرنے کی ماسٹر ہے، تو اس فن میں تو اس کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ تو جب تحریک انصاف آپ کی حزب اختلاف میں ہوگی اور مشکل معاشی فیصلے آپ کو کرنے پڑیں گے، اتحادی گورنمنٹ ہوگی، جو اتحادی ہیں ان سے بھی آپ کو بلیک میل ہونا پڑے گا، تو اس صورت کے اندر جو ہے وہ آنے والی حکومت کی پوزیشن کیسی ہوگی۔ اور سیکنڈلی میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ اتحادی جتنے ہیں، بہت سارے اتحادیوں کی شکل آپ کے سامنے 16 ماہ کی جو حکومت ہے اس میں آ چکی ہوگی، اور ان کے اندر کون کس کی انگلی پکڑ کر چلتا ہے یہ بھی آپ کو پتہ ہے۔ اور جب گورنمنٹ کی اخلاقی طاقت نہیں رہتی، بڑا اہم آپ کو میں نقطہ بتا رہا ہوں کہ ماضی کے اندر تو اخلاقی طاقت جو ہوتی تھی وہ تلوار کی ہوتی تھی، پرانے وقتوں کے اندر میں بات کر رہا ہوں کہ جس نے تلوار سے ملک فتح کر لیا اسی کی صحت ہی وہ تلوار لے کے بیٹھ جاتا تھا کہ بھائی جان کون ہے جو میرے مقابلے میں، اس کی وہی اخلاقی قوت ہوتی تھی۔ لیکن موجودہ جو جدید دور ہے اس کے اندر آپ کے پاس اخلاقی طاقت آتی ہے عوام کی حمایت سے۔ اب عوام کی حمایت سے میں کیا کہوں کہ مسلم لیگ نواز کا جو بیانیہ ہے وہ کیا ہے، ساڑی گل ہو گئی ہے بھائی جان۔ اچھا یہ ان کا بیانیہ ہے، اچھا کس کے ساتھ بات ہوئی ہے وہ کہتے ہیں اب یہ آپ خود ہی سمجھیں، لیکن ساڑی گل ہو گئی ہے۔ تو جب اس طریقے کا بیانیہ ہوگا اور عوام کی حمایت کے بغیر کسی اور کے کندھوں کے اوپر چڑھ کے، جو بھی، میں مسلم لیگ نواز کی بات نہیں کر رہا، جو بھی آئے گا، تو ظاہر ہے کہ اگر عوام کی حمایت سے جو آتا ہے تو اس کو عوام کی طاقت ہوتی ہے، اور عوام کی طاقت جس کے پاس ہوتی ہے اسی کے پاس اخلاقی قوت ہوتی ہے۔ لیکن جب آپ کے پاس عوام کی طاقت نہیں ہوتی، اور آپ کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس عوام کی طاقت نہیں ہے، تو جو لانے والے ہوتے ہیں آپ ان کے مرہون منت ہوتے ہیں، آپ ان کی کٹ پتلی بن جاتے ہیں، اور کٹ پتلی کا کام جو ہے پھر ظاہر ہے کہ اشاروں پہ ناچنا ہوتا ہے۔ اور آج تک آپ ماضی کا پورا تجربہ دیکھ لیں کہ جو اشاروں کے اوپر ناچتے آئے ہیں 5 سال کے بعد، 2 سال کے بعد، حتیٰ کہ 16 ماہ کی کارکردگی کے اوپر بھی وہ اتنا بوجھ بیگیج آ جاتا ہے کہ آپ کو وہ بیگیج اتارتے جو ہے نا وہ ممکن نہیں رہتا کہ وہ بیگیج آپ اتار پائیں، اور آپ کی پوری سیاست جو ہے، خود کہتے ہیں مسلم لیگ نواز والے کہ ہم نے اپنی سیاست پاکستان کے اوپر قربان کر دی۔ اب اس ورژن کو عوام تسلیم کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یہ ایک جو ہے وہ علیحدہ بات ہے۔ لیکن اس تمام مراحل سے کہ ایک انتہائی متنازع الیکشن کمپین کے بعد پھر اتحادی گورنمنٹ جس کی اپنے پاس سادہ اکثریت بھی نہ ہو اور بلیک میل ہو رہی ہو، ہر لمحے ان کے مطالبات مان رہی ہو، سخت معاشی فیصلے کرنے ہو، تو وہ کس حد تک مضبوط ہوگی اس کا فیصلہ کرنا کوئی مشکل بات نہیں ہے، یہ کوئی سائنس راکٹ نہیں ہے کہ اسے سمجھا نہ جا سکے۔ تو اللہ کرے کہ آنے والی حکومت جو ہے وہ بے شک سخت معاشی فیصلے کرے، لیکن پاکستان کی بہتری میں ہو اور پاکستان کے اندر سیاسی استحکام آئے۔ سیاسی استحکام آئے گا تو معاشی استحکام ہوگا اور پاکستان جو ہے ترقی کی راہ پہ گامزن ہو سکے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ویلاگ میں ملتے ہیں، اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔